इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यहाँ से आई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। सीनियर कानून दान यहाँ पे लतीफ़ खोसा साहब ने बड़ी खबर दी है कि इमरान खान जल्द रिहा होने वाले हैं। उन्होंने यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अहम तरीन यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़ दी है अब तक की कि खान साहब की रिहाई के हवाले से जो इस वक्त बातें चल रही हैं वो बिल्कुल ठीक है और खान साहब को जल्द जो है वो रिहा कर दिया जाएगा। इस हवाले से उन्होंने कहा है कि ये जो 8 फरवरी है इससे पहले भी मुमकिन है, लेकिन अप्रैल मई के अंदर जो है वो खान साहब तक जो है वो रसाई हासिल हो गई है और गुफ्तगू जो खान साहब का डेड ब्लॉक था वो खुल चुका है और बड़ी अहम तरीन खबरें चलना शुरू हुई हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई अन करीब है। किसी भी वक्त इमरान खान को अचानक जो है वो हुक्मनामा रिहाई का मिल सकता है। 2026 की रिहाई के हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो है वो पेशीन गोइयाँ भी आ चुकी हैं, तजिया कार भी कह रहे हैं और कारकुन बड़े मायूस हो चुके हैं कि इमरान खान रिहा हो रहे हैं, कब रिहा हो रहे हैं। बड़े सीनियर सियासतदान हैं, बड़े सीनियर कानूनदान हैं, आप खड़े हैं, आज कुछ बताएंगे कि इमरान खान साहब वो वाक़ई कब और कैसे और कितने दिनों में रिहा होने वाले हैं। देखें, इमरान खान की मुखलसी बिल्कुल मैं समझता हूँ कि मुमकिन ही नहीं है बल्कि बहुत जल्द मुमकिन है और इसके इम्कानात इसलिए भी हैं कि मईशत का पहिया बिल्कुल जाम हो चुका है। आप देखें कि कोई इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में हो नहीं रही है। अब आप अंदाज़ा करें कि इन्होंने जो 135 अरब में PIA को बेच दिया है, 135 अरब में से सिर्फ 10 अरब जो है वो हुकूमत को मिलेंगे, बाकी उसी पर वापस खर्च होंगे। तो 135 अरब में तो एक जहाज़ भी नहीं आता भाई। एक जहाज़ की भी कीमत जो है 400 अरब से ज़्यादा है। सर लोग आपसे ये सुनना चाहते हैं कि खान कब रिहा होगा। सुनो, 185 अरब की एक फ्रेंचाइज क्रिकेट की हमारा बिकी है और दूसरी 175 अरब की बिकी है। 2 फ्रेंचाइज जिनको इन्होंने बेचा है, हैदराबाद और सियालकोट, दोनों की कीमत 185 अरब और 175 अरब और इन्होंने PIA सारे को 135 अरब में बेच दिया है। यार इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है। वो भी फौजी फाउंडेशन को साथ मिलाकर इन्होंने जो है वो बेचा है। जो खान साहब की आप बात कर रहे हो, खान यकीनी तौर पर इंशाल्लाह विद इन द नेक्स्ट कपल ऑफ वीक्स कह लें, मंथ कह लें, बाहर कैफ इस शशमाही से पहले इंशाल्लाह खान। अब आप ये कहना चाह रहे हैं कि इमरान खान अगले 2 हफ्तों में, कपल ऑफ जो वीक्स हैं, दिनों में, कुछ ही दिनों बाद रिहा होने वाले हैं। ये खबरें बिल्कुल सच हैं, खान साहब की रिहाई की खुशखबरी आने वाली है। हाँ, ये 2 हफ्ते वाली बात जो है मैंने नहीं कही है, आपने कह दी है। मैंने कहा चंद हफ्ते या ये पहले शशमाही जो है, इसका मतलब है कि इंशाल्लाह जून 8 फरवरी से पहले हो जाएंगे। 8 फरवरी ज़रा बहुत जल्दी है। 8 फरवरी की जो हमारी जो है इंशाल्लाह तहरीक पहिया जाम जो है वो इनको खाइफ किए हुए है। सरे 10 अप्रैल मई में कह सकते हैं कि इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे इंशाल्लाह बिल्कुल। माहौल बन चुका है, कोई बातचीत चल रही है कोई इस मामले के हवाले से भी। देखें, आज भी हमने, वैसे भी वंडर बॉय की आजकल तलाश है। हमने यार सादिक साहब जो स्पीकर हैं उनसे भी कल भी नशिस्त की थी, आज फिर नशिस्त है। लीडर ऑफ द अपोजिशन इंशाल्लाह जुमे को, चूँकि हमारी कौमी असम्बली की अगली नशिस्त जुमे को है, जुमे से पहले मुझे तवक्को है कि ये आज या कल में इंशाल्लाह जो है लीडर ऑफ द अपोजिशन बना दिया जाएगा। चूँकि उन्होंने तस्दीक करना थी, वो हमने तस्दीक कर दी है। और ये जो इबहाम था कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दस्तखत लिए गए हैं वो शायद उनकी तस्दीक तलब थी, तो वो हमने तस्दीक कर दी है कि हम 74 MNAs ने लिख के दस्तखत करके बशमूल मेरे हमने दिया है कि हमारा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जो है। इसका मतलब है कि कारकुन जो हैं वो अगले अप्रैल मई के अंदर जो है वो रिहाई की तैयारियां शुरू कर दें। लोग जो है वो उनको मोबिलाइजेशन होनी चाहिए, उम्मीद लगा लेनी चाहिए। बिल्कुल और जितनी ज़्यादा शिदोमत से ये जो है 8 फरवरी में ये अपना हिस्सा डालेंगे, उतनी ही जल्दी इंशाल्लाह खान की रिहाई और मुखलसी होगी।
یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں 8 فروری پر بہت زیادہ انحصار ہے، اور میں توقع کرتا ہوں کہ پاکستان کی نوجوان نسل جو ہے وہ اپنے قائد کے لیے، جو ان کے لیے بابا سلاسل ہے، ان کے لیے اور ان کے بچوں کے لیے اور پاکستان کے مستقبل کے لیے جو جیل کی صعوبت برداشت کر رہا ہے، مجھے توقع ہے کہ انشاءاللہ یہ بھرپور انداز سے ساتھ دے کر 8 فروری کی ہماری جو کال ہے اس پر لبیک کہتے ہوئے اس کو کامیاب بنائیں گے، اور اگر اس ملک میں پہیہ جام ہوتا ہے تو پھر عمران خان، میں یقین سے کہتا ہوں کہ مئی تو کیا، پھر فروری اور مارچ سے پہلے انشاءاللہ مخلصی ہو جائے گی۔ ملاقات کب تک ہو جائے گی خان سے؟ دیکھیں ملاقات تو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، ملاقات اچانک ہوگی؟ یہ سرپرائزز ہی کی دور ہے، اور یہ سرپرائزز ہی ہوگا، کیونکہ کوئی چیز جو ہے باقاعدہ طریقے سے تو ہو نہیں رہی ہے، اور بے قاعدگی میں سرپرائزز ہوتے ہیں، اس لیے کسی وقت آپ بڑے سینئر قانون دان ہیں، تمام ادارے آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں، سپریم کورٹ ہو، ہائی کورٹ ہو، آپ جائیں کس دن اڈیالہ کے دروازے شاید کھول جائیں۔ میں بھی جاؤں گا، میں ذرا آرڈر لے کر جاؤں گا، ہم کر رہے ہیں درخواست دے کے انشاءاللہ۔ میرا جو ہے وہ گوہر صاحب کا اور حامد خان کا، علی ظفر کا اور سلمان اکرم راجہ کا، ہم 5 لوگوں کا ہم درخواست دے رہے ہیں کہ ان کی ملاقات کروائی جائے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ایسی ملاقات ملے گی کہ اجازت ملے گی جس کو روک نہیں پائیں گے جیل والے انشاءاللہ۔ تھینک یو۔ پاکستان کی پارٹی ہے، اور عمران خان سے زیادہ آج تک پاکستان کی سیاست میں کوئی ایسا حرد عزیز کھوسا صاحب، یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ لوگوں کے رویے درست نہ ہوئے، آپ کی زبان درست نہ ہوئی، آپ کا جو بیہیو ہے وہ ٹھیک نہ ہوا، تو آپ کو اٹھا کر افغانستان پھینکیں گے۔ چلیں جی، یہ بھی پوری کر لیں اگر خواہش یہ سمجھتے ہیں۔ ارے بابا، یحییٰ خان نے کہا تھا کہ یہ بنگالی جو ہے کیڑے مکوڑے، یہ جو ہے غدار ہیں، میں ان کو سمندر میں پھینکوں گا۔ I want the soil of Bengal minus the Bengalis. The Bengalis are traitors and I'll throw them in the Bay of Bengal. یہ یحییٰ خان نے کہا تھا، اس کی بھی یہی تھا جو آپ فرما رہے ہیں کہ ہمیں اٹھا کے یہ جو ہے افغانستان میں پھینک دیں گے، پھر خاکم بدہن، تو پھر آپ جو ہے ملک چلا سکتے ہیں اس طریقے سے؟ تو پھر وہ رانجھا جڑا ہے گلیاں میں چکٹا ہی پھرتا رہے، پھر سارے نکال دیں، گلیوں جڑ سوئیاں تو مرزا یار پھرے، تو پھر یہ جو ہے ثنا خانی جو ہے صرف مراسی رہ جائیں گے اس ملک میں، ان کی تعریفیں کرتے رہیں گے اور تنقید۔ دیکھیں، اپوزیشن کے بغیر جمہوریت نہیں چل سکتی ہے، اور اگر اپوزیشن کو، ویسے تو اس وقت اپوزیشن ہم نہیں ہیں، یہ ہیں اپوزیشن، اس لیے کہ عمران خان 8 فروری 2024 کا اس وقت وزیر اعظم ہے۔ یہ فارم 47 کی جو پیداوار ہے، یہ ناجائز حکومت جو ہے، ان کو کوئی اختیار نہیں ہے اس ملک پر حکمرانی کرنے کا، اور بنیادی طور پر وہ جو فیصلے کریں، اس لیے کہ جو لے کر آئے ہیں انہیں، وہی اس ملک پر اس وقت قابض ہیں، باقی ان کے پلے تو کچھ ہے ہی اچھا نہیں۔ کھوسا صاحب، اس وقت اچانک عمران خان کی رہائی جو ہے وہ پاسبل ہے، انہوں نے کہا کہ بڑی خبر ہے، دے رہا ہوں پوری قوم کو، انہوں نے کہا کہ یہ خوشخبری ہے کہ پورے پاکستان کو کہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے جو ہے وہ کارکنان کو خوشخبری اور جشن کی تیاریوں کے حوالے سے بھی جو ہے کہا جا رہا ہے۔ یہ اس وقت کی تازہ ترین اپڈیٹ ہیں، آپ اس وقت براہ راست سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہمیں دیکھ رہے ہوں گے، جہاں پہ اس وقت بڑی خبر اچانک آئی ہے، اور یہاں پہ لطیف کھوسا کی جانب سے کہ عمران خان کی رہائی بہت جلد ہونے والی ہے۔ یہ خصوصی مناظر ہیں، آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں۔